अमेरिकन के। आज मैं वजीफा बुक चैनल पे जो खास अमाल बताने लगा हूँ, ये नजर बद, नकुसत और जादू को खत्म करने के लिए बड़े खास अमाल है। ये पहला नक्श जो नजर आ रहा है, ये आपकी जिंदगी बदल देगा। अगर नजर बद है या नकुसत है, ये जादू के लिए नहीं है। यह एक बात मैं बता दूं, कई ऐसे लोग हैं जो नजर बद को भी जादू समझ रहे होते हैं। जो किसी ने बंदिश करवा दी हो तो उसको भी ये समझते हैं कि शायद मामला कुछ और है। नजर बद जो होती है, ये जादू से भी तेज होती है, जल्द असर होती है। इधर इंसान बुरी नजर के साथ इसी इंसान की प्यारी चीज जब इसी इंसान को देखता है, और या वो बीमारी की तरफ चल पड़ेगा या उसका नुकसान हो जाएगा, या ऐसे मामला बनेंगे कि इंसान सोच में पड़ जाता है। कैसा क्यों हुआ? लोग गलत फहमी में जादू के अमलियात कर लेते हैं। जो अमलियात आज बताए जाएंगे, अल्लाह के फजल से वो अगर फर्ज करें, आप जादू वाले अमलियात कर लेते हैं, नहूसत वाले कर लेते हैं, नजर बद वाले कर लेते हैं, सबका फायदा ही होगा। सबके करने से भी नुकसान नहीं मिलेगा। ये पहला अमल जो नजर आ रहा है, इसको करने का भी खास तरीका है। ये दो नक्श जो है, तावीज जो है नजर बद के इजाला के लिए खास किस्म के हैं। कोई एक इनमें से गुलाब और केसर से दिख कर बच्चे के गले में डाल दें, इंशाल्लाह नजर बद दूर हो जाएगी। यहाँ पे एक बात बता दी जाए, अगर बड़े किसी इंसान को डालने हो तो ये दोनों डाल दिए जाते हैं। और अगर आप चाहते हैं कि बच्चे के गले में डाल लें, तो कोई एक इनमें से या ये बोला या ये बोला, कोई एक डाल दिया जाता है। और यहाँ एक बात मैं बता दूं, ये जो तावीज है, ये जो नक्श है, इनकी चाल कोई नहीं है। प्रिंट भी निकलवा सकते हैं, वैसे छोटे से हैं। हाथ से नकल करने में कोई मसला नहीं होना चाहिए, तो आप हाथ से भी नकल कर सकते हैं। अब मैं आपको नजर बद का वजीफा बता रहा हूँ। बाद लोग नक्श नहीं करना चाह रहे होते और बाज वजीफा नहीं करना चाह रहे होते, तो तमाम तरह के अमलियात बताना जरूरी हो जाता है। दफिया नजर बद यानी नजर बद को दूर करने का अमल है। ये जो आयत शरीफा है, पढ़कर बार बार दम करें, इंशाअल्लाह ताला असर नजर बद लगने का दूर हो जाएगा, यानी असर जो है इसका खत्म हो जाएगा। ये वजीफा जी मिन अंसार तक आपने इसको पढ़ना है। अल्लाह के फजल से ये ऐसा अमल है, अगर कोई इंसान इसको बार बार वैसे भी पढ़ता रहता है तो उसके ऊपर नजर बद का असर नहीं होगा। अगर खास तौर पे किसी महफिल में जाता है तो इसको जरूर 3 दफा कम अज कम पढ़ देना चाहिए। अल्लाह के फजल से ऐसा इंसान नजर बद से महफूज रहेगा। बाद औक़ात जो शरीक होते हैं, रिश्तेदार होते हैं, उनकी भी नजर लग जाती है, तो अपनों की भी नजर लग सकती है। यानी जो आपके इर्द गिर्द होते हैं, बच्चों को अपने नजर लग जाती है। याद रखिएगा, नजर का कुछ पता नहीं होता, तो इसलिए इन बातों का जरूर ख्याल रखा करें। ये अमल हर बहन को, हर बाप को, हर भाई को याद होना चाहिए, ताकि इसको पढ़ता रहे और नजर बद से महफूज रहे। ये जो आपको नक्श नजर आ रहा है, ये नखूसत के लिए भी है, जादू के लिए भी है। कहा जाता है अगर कोई इंसान किसी ऐसे इंसान के हाथ से जिसको ऐसा महसूस हो तो उस पर जादू हो चुका है, वो इसे आग में जलवाता है, बार बार रोजाना इस अमल को दोहराए। कहा जाता है जैसे जैसे इसमें से धुआं निकलता है, दूसरे इंसान से सहर खत्म होता जाता है, जादू खत्म होता जाता है। जिन लोगों पे जादू के मामला बने हों, वो एक दफा इस अमल को जरूर करें। इंशाल्लाह जादू खत्म होगा, नकुलसत खत्म हो जाएगी। जो हर वक्त सुस्त रहते हो, काम में दिल न लगता हो, उनके लिए ये अमल बहुत खास है। एक दफा करेंगे इंशाल्लाह फायदा लाजम मिलेगा। यह एक गुजारिश है कि आप पर कोई मसला हुआ करे तो कमेंट्स में ज़रूर छोड़ा करें। और अगर हमसे रब्ता करना चाहते हैं ख़ास मसले की सूरत में, तो अपना नाम और मसला कमेंट्स में लाजमन छोड़ा करें। माजरत है, मोबाइल नंबर पे भी छोड़ सकते हैं।
واٹس ایپ نمبر نظر آ رہا ہوتا ہے، اس پہ ایک میسج چھوڑ دینا کافی ہوتا ہے، بار بار میسج آپ اور نہ کیا کریں، وقت ملتا ہے تو آپ کو ضرور جواب دیا جاتا ہے۔ جادو اور نظر بد کے لیے بڑا یہ خاص عمل ہے۔ اس تعویذ کو اگر کوئی انسان صرف گلے میں پہن لیتا ہے، اس کا پرنٹ بھی نکلوا سکتے ہیں، ہاتھ سے بھی نقل کر سکتے ہیں، یہ بچے کے گلے میں بھی ڈال سکتے ہیں، بڑے کے گلے میں بھی ڈالا جا سکتا ہے۔ جادو نظر بد ختم ہو جائیں گے، صرف گلے میں پہننا ہے، اگر چاہیں تو پرس وغیرہ میں بھی رکھ سکتے ہیں، بیگ میں بھی رکھ سکتے ہیں۔ موبائل کور میں رکھنا ہو تو پھر اس پہ گانے نہیں سن سکتے، یہ غلط فہمی میں نہ رکھیے گا کہ آپ اس پہ گانے بھی سنیں اور اس کو بھی رکھ لیں، فائدہ نہ ملے گا، پہلے بتا دینا اتر ہوتا ہے، لیکن عمل بڑا طاقتور ہے، اس کو بھی کر سکتے ہیں۔ یہ خاص طور پہ نحوست کے لیے میں ایک عمل بتا رہا ہوں، اگر کسی کو یہ لگتا ہے کہ اس پہ نحوست کے اس اثار ہیں، ہر وقت سستی، کاہلی، کام میں دل نہ لگنا، رونے کو دل کرنا، یہ تمام علامات جو ہیں وہ نحوست کی ہوتی ہیں، نحوست گندگی سے بھی چھا جاتی ہے۔ پاک صاف رہیں اور اس کو نقل کریں، 7 کلمہ طیبہ کثرت سے پڑھیں، انشاءاللہ پر طرح کی نحوست ختم ہو جائے گی۔ انسان جب پاک صاف ہوتا ہے تو وہ گندی مخلوقات، شیطانی مخلوقات آپ سے دور بھاگتی ہیں، جنہوں نے آپ پہ نحوست کے ڈیرے بلکہ کہہ لیں جمالی ہوتے ہیں۔ پاک صاف ہونے کے بعد جو انسان اسے اپنے پاس رکھتا ہے، چاہے آپ پہ نظر بد ہو، جادو ہو، کوئی بھی مسئلہ ہو، اس کو پھر بھی ساتھ رکھا جا سکتا ہے۔ اگر کوئی اور عمل بھی کر رہے ہیں تو انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہی ملتا ہے، آزمودہ عمل ہے، کئی دفعہ کا آزمتا ہے۔ باقی تمام عملیات کی اجازت کے لیے ویڈیو کو لائک کر دیں، آپ کا جو ہے وہ نام بھی بڑھ کے سبسکرائب کریں، آپ کا نام خاص دعا میں بھی شامل کر لیا جائے گا اور عام اجازت دے دی جائے گی۔ ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں، ویڈیو شیئر بھی کر دیں، اور ہمارے پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ چینل پہ بھی ضرور جائیں، انشاءاللہ ان سے بھی آپ کو بہت فائدہ ملے گا۔ اس کے علاوہ ہمارا دوسرا چینل قریشی صاحب، جس کا لنک اس طرح www.youtube.com/@, وظیفہ چینل، اسے بھی سبسکرائب کریں، اور نئے اعمال کے لیے قرآنی دعا چینل کو سبسکرائب کرنا کبھی نہ بھولیں۔ وہاں پہ آج کل نئے تویزات اور عملیات دیے جا رہے ہیں، انشاءاللہ وہ بھی ہر مسئلے پہ موجود ہیں، آپ کی زندگی کو بدل کے رکھ دیں گے۔ باقی اللہ سب پہ فضل فرما دے، سب پہ رحم کر دے، سب کی نیک حاجات کو پورا کر دے، آمین یا رب العالمین۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلق نور عرشی محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔